1000 की डालो, मना नहीं कर रहा हूँ, वरना लोग गालियां देते कि ये चादर डालने से मना करता है। मेरे भाई मैं क्यों मना कर सकता हूँ? हमारे खून में उर्स है, चादर घाघर हमारे खून में है। अगर हमारे खून में नहीं होती तो ये खानकाई लोग आते हमारे साथ हैं, ये सब खानकाई लोग आते हैं। तो मेरा मशवरा है, और मशवरा कबूल करो रद्द करो आपकी बात है, हम रहेंगे ना रहेंगे, लेकिन ये फकीराना दुर्वेशाना सदा इंशाअल्लाह देर तक कायम रहेगी। आप नहीं अमल करोगे तो कोई तो अमल करेगा। हम चीख कर जा रहे हैं, हम आवाज लगा के जा रहे हैं, सदा लगा के जा रहे हैं, अपनी जिम्मेदारी पूरी करके जा रहे हैं। आप चाहो करो, चाहो न करो, कयामत में आपको कुछ। और अल्लाह का शुक्र है, सिर्फ जलसे में बोल के नहीं जा रहा हूँ, बेफज़्ल ताला हुज़ूर की नालैन का सदका है कि मेरी उम्र 40 साल पूरी हो चुकी है और हमारे स्कूल के कयाम को अल्हम्दुलिल्लाह 17 साल हो रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह का शुक्र है 10वीं जमात जिस दिन से हमारे बच्चों ने 10वीं को पास करना शुरू किया, उस दिन से लेके आज तक हमारा रिजल्ट हर साल 100% आता है, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अल्लाह का शुक्र है, तालीमी मेयार भी इतना बुलंद है। तो मेरी गुजारिश ये है, कव्वाल और कव्वालन का मुकाबला हमारे मजहब में नहीं है, खानकाई सिमा है हमारे मजहब में, उसका एक अपना अंदाज है, हम उसके मुनकिर नहीं है। लेकिन आपसे कहना चाहता हूँ, वो उस पे जो 2-2 लाख रुपए लुटाते हो, 5-5 लाख रुपए लुटाते हो, नचाते हो, फिर 1-1 लाख रुपया जो है वो चादर चढ़ाते हो, फिर फूल चढ़ाते हो, फिर खर्चा करते हो, और लोगों को, हजारों लोगों को खाना भी खिलाते हो। खाना खिलाने से मना नहीं करता, हजारों की बजाय 500 लोगों को खिलाओ, 100 लोगों को खिलाओ। क्यों? अभी खिलाए ना रात को, सुबह को फिर भूखा हो जाएगा। लेकिन अगर उसी रकम से आपने किसी बच्चे को कलम दे दिया, पेट भरा आदमी दूसरे का पेट भर जाए जरूरी नहीं है, लेकिन एक पढ़ा लिखा आगे अपनी 7 नस्लों को पढ़ा सकता है। इसलिए मेरी गुजारिश है कि ये उर्स पर जो फजूल खर्चियां करते हो, ये जलसों में जो फजूल खर्चियां करते हो, एक मुकर्रिर को तुम 35-35 हार पहनाते हो। अभी मुझे आपके गांव में मैं आया, आपके गांव में आने से लेके स्टेज पर आने तक मुझे तकरीबन 25 से 30 हार पहनाए गए। मैं कहता हूं मत पहनाओ ना, 30 हार पहना के भी अमीनुल कादरी के मर्तबे में तुमने क्या इजाफा किया? बताओ क्या इजाफा किया? जब हार नहीं था तो भी अमीनुल कादरी था, और 30 हार पहनाए तो भी अमीनुल कादरी वही अमीनुल कादरी है। सुर्खाब के पर लगा के नहीं भेजोगे मुझे यहाँ से, तो जो 30 हार मेरे मर्तबे में इजाफा नहीं कर सकते, न यहाँ न वहाँ, तो फिर मुझे बताओ ये 30 हार क्यों? अरे ये 30 हार में से एक ही हार पहनाते और 29 हार कौम की तरक्की में तालीम के नाम पे खर्च करते, लेकिन नहीं करते। मुझे तो डर लगता है मेरे भाई, जिस कौम की बेटियां लॉजों में बिक रही हो, जिस कौम की बेटियां सिग्नलों पर भीख मांग रही हो, जिस कौम में यतीम और गरीबों के बच्चे फीस न देने की बुनियाद से स्कूल से भगा दिए जाते हो, अगर उस कौम का मुकर्रिर 30 हार पहने तो पहनने वाला भी अल्लाह को क्या जवाब देगा, और पहनाने वाले भी अल्लाह को क्या जवाब देंगे? कौम का पूरा के पूरा सुहाग लुट रहा है, गुलिस्तां को आग लगी है, और हम यहाँ फूल और हार के अंदर उलझे हुए, अगियार महरूमा से भी आगे निकल गए, उलझे हुए हैं सुबह की पहली किरण में हम। मैं फूल पहनाने को मना नहीं कर रहा हूँ, और अगर किसी को शौक है तो उसको 30 की बजाय 300 पहनाओ, तुम जानो वो जानो, लेकिन कम से कम मुझे तो मुजरिम मत बनाओ। तालीम पे खर्च करो, नहीं करते। मेरे गले के अंदर तकरीबन 8 से 10 शॉल पहनाई गई है, घर जाते जाते मैं किसी न किसी को देते हुए चला जाऊंगा। यही 10 शॉलें, अगर एक शॉल 300 रुपए की है, 10 शॉलें 3000 रुपए की, ये 3000 रुपये, या मुझे 10 शॉल पहनाने की बजाय मोहल्ले की 10 बेवाओं की गर्दन में ये शॉलें डाल दी जाती, मुझे क्या जरूरत है? मैं उसको पहन के फिरूंगा? मुझे क्यों शॉल पहना? जिन बेवाओं को दुपट्टे ने उनके सर पे डाल दो यार। कहते हो कि बेटियां भाग रही है, शौक है उन्हें भागने का, उनके भागने में जिम्मेदार तुम हो, और कयामत के दिन तुम्हारी नमाजें, तुम्हारी दाढ़ियां, तुम्हारी टोपियां, तुम्हारे हज, तुम्हारे उम्रे तुम्हारे काम नहीं आएंगे। अल्लाह के रसूल तुम्हारा दामन पकड़ करके पूछेंगे, जालिम, मेरी उम्मत की बेटियां मुर्तद हो रही थी,
اور تم چادر اور گھاگھر میں الجھے ہوئے تھے. تم مقرروں کو 10 شال پہنا رہے تھے اور ناظموں کو اور مقرروں کو 30 ہار پہنا رہے تھے. تم جواب کیا دو گے؟ قوم کی بیٹیاں شوق سے نہیں بھاگ رہی ہیں، غربت کی چکی میں پس رہی ہے. تم ان کے سروں پہ دوپٹے ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہو، اس لیے وہ کسی کا ہاتھ پکڑ کے جا رہی ہے. شوق نہیں ہے، تم کسی کی ضرورت پوری نہیں کر رہے ہو، اس لیے وہ بھاگ رہی ہے. کل میدان محشر میں ان کے ایمان کے بارے میں تم سب کو گواہی دینا پڑے گا. جلسوں کی درد بھری تقریریں مسئلوں کا حل نہیں ہے جب تک کہ میدان عمل میں قدم نہیں رکھو. کیا کیا تم نے قوم کی بیٹیوں کو بھاگنے سے بچانے کے لیے؟ ان کی غربت دور کی، ان کی مفلسی دور کی. تم للہ رقم دینے کی بجائے اگر دیانتداری سے، ایمانداری سے اپنی 2.5% زکات کی غریبوں کے ہاتھ میں رکھ دیتے تو کم سے کم قوم کی ہر غریب بیٹی کی غربت دور ہو جاتی اور ہم قوم کی بیٹیوں کو بھاگنے سے بچا سکتے تھے. مگر تم زکات چور بھی ہو اور زکات خور بھی ہو. زکات چور اس لیے کہ 2.5% پوری دینا یہ واجب ہے. اگر تم 2.5% حساب لگا کے نہیں دیتے تو تم اللہ کی امانت میں چوری کرتے ہو اور وہ زکات کھاتے ہو. اور یاد رکھنا، جو قوم زکات نہیں نکالتی ہے پھر کیا ہوتا ہے بتائیں؟ اس کے پیسے پھر ہاسپٹلوں میں بھرے جاتے ہیں، رشوتوں میں بھرے جاتے ہیں، چوری ہوتے ہیں، آگ لگتے ہیں. اور جو قوم پوری زکات دے دیتی ہے وہ قوم کے روپیے، پیسے، مال اللہ کے قلعے میں محفوظ ہو جاتے ہیں. نہ اس کو چوری کوئی کر سکتا ہے، نہ آگ لگ سکتی ہے. ایک سڑا ہوا آم 10 اچھے آموں میں رکھ دو، سارے آموں کو سڑا دے گا. ایسے ہی زکات مال کا میل ہے. جب زکات نہیں دو گے پوری تو اتنی زکات تمہارے اچھے مال کو بھی تباہ کر دے گی، برباد کر دے گی. پوری زکات نکال کے دیکھو، کینسر ہو تو پھر کہنا. پوری زکات نکال کے دیکھو، کوئی مال چوری کرے تو پھر کہنا. پوری زکات نکال کے دیکھو، کوئی لے کے بھاگے تو پھر کہنا. پوری زکات نکال کے دیکھو، مال ڈوبے تو پھر کہنا. پوری زکات نکال کے دیکھو، پارٹنر دھوکہ دے تو پھر کہنا. تم اللہ کی امانت کو نہیں نکالتے تو اللہ پھر ادھر سے بھی رستے نکال دیتا ہے. زکات چور بھی، زکات آپ کو برا لگے تو معاف کرنا، نشتر جو لگاتا ہے وہ دشمن نہیں ہوتا. تم سب ایسے نہیں ہو. ایک بات کہوں گا، کیا ضرورت ہے ہمیں 2 کروڑ کے مینار اونچے مسجد کے بنانے کی؟ 2 کروڑ کا اونچا مینار بنانے کی بجائے وہی 2 کروڑ روپے کوئی اچھا اسکول بنا. 2 کروڑ کا مینار، اونچا مینار، دوسرا مینار نہیں بنائے گا. لیکن ایک اچھا اسکول بناؤ گے نا تو اس سے ہزاروں مسلمانوں کے بچے اچھے ہیں. ابھی ایک بچی کو پردے کے معاملے میں ٹارچر کیا گیا تو سارے چیخنے لگے، ہماری بچیاں کو ایسا کرو، ہمارے. میں نے کہا ارے غیرت کرو. اگر ہماری بچیوں کو پردے کے ساتھ تم پڑھنے نہیں دینا چاہتے تو ہمیں تو یہ اعلان کرنا چاہیے تھا، تم کیا نہیں پڑھاؤ گے اور نہیں پڑھاؤ گے، ہم خود اپنی بیٹیوں کو نہیں بھیجیں گے. ہم اتنے غیور ہیں کہ ہم تم سے بہتر ہزاروں کالجز بنا سکتے ہیں. جب ہم بیوی کے نام پہ تاج محل بنانے کی طاقت رکھتے ہیں تو ہم دین کے نام پہ کالجز کیوں نہیں بنا سکتے، اسکولیں کیوں نہیں بنا سکتے؟ ہم اسکولیں کالجز بنائیں گے اور پردے کی اور دین کی پابندی کے ساتھ اپنی بیٹیوں کو پڑھائیں گے. اٹھا کوئی سوچ، اٹھی کوئی تنظیم، اٹھی کوئی تحریک. صرف باتیں کرو گے، درد بھری باتیں مسائل کا حل نہیں ہے. اٹھو، کچھ کرو. کھانا پینا سونا یہ تو کتے بھی کر لیتے ہیں. اگر صرف پیدا ہو کر کھا رہے ہو، پی رہے ہو، سو رہے ہو تو کتوں سے بڑا کام نہیں کیا. انسان کا کام کیا ہے؟ رسول اللہ کی امت کا کام کیا ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں جس نے صبح اس حالت میں کی کہ میری امت کے لیے ترقی کا کوئی منصوبہ نہیں بنایا، فلیس منا، وہ میری سوسائٹی کا ممبر نہیں ہے. بتاؤ کبھی حضور کی امت کبھی سوچا؟ اپنے پیٹ سے اوپر اٹھ کے بھی سوچا، اپنے بچوں سے اوپر اٹھ کے بھی سوچا، اپنے گھر سے اوپر اٹھ کے بھی سوچا؟ ارے مومن تو وہ ہوتا ہے جو اپنے لیے بعد میں سوچتا ہے، پہلے حضور کی امت کے لیے سوچتا ہے. ساتھوں میں غریبوں کو کھلانے والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے. میرے بھائیوں آؤ کچھ کر لیں. اگر کچھ محنت کرنا چاہتے ہو تو تعلیم پہ محنت کرو. اچھے مدرسے بناؤ، مدرسے اچھے بناؤ، اسکولیں اچھی بناؤ، کالجز اچھے بناؤ.
اور انگریزی تعلیم کی